दोस्तों, जब यजीद ने हज़रत इमाम हुसैन को बेयत करने के लिए कहा, यानी कि गलत काम में उसका साथ देने के लिए कहा, तो हज़रत इमाम हुसैन ने उसको साफ साफ इनकार कर दिया। यह सुनकर यजीद ने अपनी फ़ौज को हुक्म दिया कि अगर इमाम हुसैन मेरी बेयत ना करता है तो उसका कत्ल कर दिया जाए। यह देखकर हज़रत इमाम हुसैन ने खून खराबे से बचने के लिए मदीना छोड़ने का फ़ैसला कर लिया। फिर इमाम हुसैन अपने कुछ साथियों के साथ मदीना छोड़कर जाने लगे, जिनमें औरतें भी थी, बच्चे भी थे, बूढ़े और जवान भी थे। कुल मिलाकर 72 लोगों का यह काफिला था। चलते चलते आप इराक के करबला के मैदान में जा पहुंचे और करबला के मैदान में जाकर आपने अपना पड़ाव डाल दिया। मगर पीछे पीछे ही यजीद की फौज भी करबला के मैदान में आ पहुंची। सबसे पहले तो यजीद की फौज ने पानी पर अपना कब्जा कर लिया, यानी कि इमाम हुसैन और उनके साथियों पर पानी के लिए रोक लगा दी। उसके बाद यजीद की फौज ने इमाम हुसैन और उनके साथियों पर तरह तरह के जुल्म सितम करने शुरू कर दिए। फिर 9 मुहर्रम के दिन उन्होंने इमाम हुसैन के काफिले पर हमला कर दिया। यह देखकर हज़रत इमाम हुसैन ने हज़रत अब्बास से कहा कि ए अब्बास, यजीद की फौज के पास जाओ और जाकर उनसे कहो कि नवासा रसूल कहता है कि उनको एक रात की मोहलत दी जाए ताकि वो अल्लाह की इबादत कर सकें। फिर हज़रत अब्बास यजीद की फ़ौज के पास जाते हैं और उनको हज़रत इमाम हुसैन का यह पैगाम सुनाते हैं। यह सुनकर यजीदी फ़ौज का कमांडर हंसने लगा और सोचने लगा कि एक रात की प्यास से इनका और ज़्यादा बुरा हाल हो जाएगा और सुबह तक शायद ये यजीद की बात को मान लेंगे। यही सोचकर यजीदी फ़ौज ने हज़रत इमाम हुसैन को एक रात की मोहलत और दे दी और ये फैसला किया गया कि अब जंग 9 मुहर्रम को नहीं बल्कि 10 मुहर्रम के दिन की जाएगी। उसके बाद 9 मुहर्रम की रात आ गई। रात भर हज़रत इमाम हुसैन और उनके साथियों ने अल्लाह की इबादत की। फिर रात ढलने लगी, सुबह का सूरज तुलू हो गया। इमाम हुसैन ने अली अकबर से कहा, ए बेटे जाओ और अजान दो। उसके बाद में अली अकबर ने अजान दी और अजान के फौरन बाद ही सब ने फजर की नमाज पढ़नी शुरू कर दी। इतने में यजीद की फौज ने नमाज के दौरान ही इमाम हुसैन के काफिले पर हमला शुरू कर दिया। फिर हज़रत इमाम हुसैन का एक एक साथी शहादत का जाम पीता गया। कभी कासिम शहीद हुए तो कभी अली अकबर शहीद हुए तो कभी हज़रत अब्बास अलमदार शहीद हुए तो कभी औनो मोहम्मद शहीद होते हैं तो कभी नन्हे असगर शहीद हुए। एक एक करके ख़ानदान रसूल के सारे अफराद शहीद हो गई। उसके बाद में जब कोई भी नहीं रहा तो हज़रत इमाम हुसैन अपने हाथों में तलवार लिए अपने खेमे से बाहर निकले और एक दूसरे खेमे में गए, जहाँ पर आपकी बहन और बेटियाँ अल्लाह की इबादत कर रही थी। हज़रत इमाम हुसैन फरमाते हैं, ए मेरी बहनों, ए मेरी बेटियों, अपने हुसैन का आखिरी सलाम कबूल करो। फिर आप उस खेमे से बाहर निकले और एक दूसरे खेमे में जाते हैं, जहां पर आपके शहजादे हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन बीमारी की हालत में अपने बिस्तर पर पड़े हुए हैं। हज़रत इमाम हुसैन फरमाते हैं, ए बेटे ज़ैनुल, उठो, अपने बाप का आखिरी सलाम कबूल करो। यह सुनकर ज़ैनुल आबिदीन फ़ौरन उठते हैं और देखते हैं कि इमाम हुसैन के हाथों में तलवार है और पूरे खून से रंगे हुए हैं। फिर आप ज़ैनुल आबिदीन से कहते हैं कि इन जालिम यजीदियों ने हमारे सारे ख़ानदान अहले बैत को शहीद कर दिया है। अपने नाना के दीन को बचाने के लिए मेरे लगते जिगरों ने शहादत का जाम पी लिया है। बस इतना सुनते ही ज़ैनुल आबिदीन किसी सहारे से उठते हैं और कहते हैं कि बाबा, आप मुझे इजाज़त दो, मैं मैदान जंग में जाऊँगा। तो यह सुनकर हज़रत इमाम हुसैन फरमाते हैं कि बेटा, बीमारों को जिहाद करने की इजाज़त नहीं है। तुम ख़ानदानी अहले बैत के चश्मे चिराग हो, तुम्हें तो यजीद के दरबार में खुतबा भी सुनाना है। यह सुनकर ज़ैनुल आबिदीन ज़ारो कतार रोने लगे। उसके बाद में हज़रत इमाम हुसैन अलविदा कहते हैं और मैदान करबला में जाते हैं। इमाम हुसैन जैसे ही करबला के मैदान में जाते हैं तो सबसे पहले आपने यजीद की फ़ौज से फरमाया, ए लोगों, मैं तुम्हारे रसूल का नवासा हूँ। मैं वो हूँ जिसको तुम्हारे नबी ने अपने कंधों पर सवार किया है। मैं वो हूँ जिसको तुम्हारे रसूल ने अपने सीने पर सुलाया है। मैं वो हूँ जिसके लिए तुम्हारे नबी कहते थे कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से। ए लोगों, मैं वो हूँ जो नमाज के दौरान अपने नाना के पुश्त मुबारक के ऊपर सवार हो जाता था तो मेरे नाना मेरे एहतराम के लिए सजदे को लंबा कर देते थे कि कहीं ऐसा ना हो कि आप सजदे से उठे और मुझे तकलीफ़ हो जाए। ए लोगों, आज तुमने हुसैन को रुलाया है। तुमने अपने हाथों से ही इस दुनिया के बदले दोजख को लिख लिया है। ए लोगों, बताओ मेरा कसूर क्या है? मेरा गुनाह क्या है? क्या मैंने कोई नमाज कज़ा की है? क्या मैंने किसी का हक मारा है या फिर क्या मैंने किसी पर जुल्म किया है?
تو یہ سن کر یزیدیوں نے کہا کہ اے حسین، تمہیں اس لیے نہیں مار رہے ہیں کہ تمہارا کوئی قصور ہے، بلکہ تمہیں اس لیے مار رہے ہیں کہ تم علی کے بیٹے ہو۔ تو یہ سن کر حضرت امام حسین فرماتے ہیں کہ وہ علی جو کہ اسلام کا محافظ تھا، آج اس علی کو تم یہ صلہ دے رہے ہو، اس کی اولاد کو تم اس بیابان میں شہید کرنے جا رہے ہو۔ اتنے میں دوستو سمر جو کہ یزیدی فوج کا کمانڈر تھا زور سے چلایا اور کہنے لگا کہ حسین کی بات نہ سنو، اس پر حملہ کر دو۔ بس پھر کیا تھا، چاروں طرف سے حملہ ہونا شروع ہو گیا۔ تاریخ نے لکھا ہے کہ اس سے پہلے ایسی جنگ نہ تو کبھی دیکھی گئی ہے اور نہ ہی کبھی آگے ہوگی، کیونکہ ایک طرف 22,000 لوگوں کی فوج ہے اور دوسری طرف 3 دن کا بھوکا اور پیاسا اکیلا اور تنہا حسین ابن علی ہے۔ اس کے بعد کیا تھا، حضرت امام حسین بھوکے شیر کی طرح یزیدیوں پر ٹوٹ پڑی، لاشیں ہواؤں میں اڑنے لگی، ہزاروں یزیدی ایک ایک کر کے امام حسین کی تلوار سے جہنم رسید ہونے لگی۔ علی کے شیر کے ہاتھ میں علی کی تلوار تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھوڑے پر سوار تھی۔ آپ دشمنوں کو ایسے کاٹ رہے تھے جیسے کوئی گاجر مولی کو کاٹتا ہے۔ تاریخ نے لکھا ہے کہ یزید کی فوج بھاگتے بھاگتے کوفہ تک جا پہنچی۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ اے سمر، خاموش کیوں کھڑے ہو، سب ایک ساتھ حملہ کرو۔ ڈر کے مارے سمر کہتا ہے کہ اگر میں جاؤں گا تو مارا جاؤں گا۔ ارے جو حسین کے بچوں سے نہ لڑ سکے وہ حسین سے کیا لڑیں گی؟ اس کی رگوں میں تو علی کا خون دوڑ رہا ہے، اس کی رگوں میں تو رسول اللہ کا خون دوڑ رہا ہے۔ اتنے میں سمر چلایا، جاؤ اور جا کر حسین کے خیموں میں آگ لگا دو۔ اس کے بعد امام حسین کے خیموں میں آگ لگا دی گئی۔ پھر عمر بن سعد کہتا ہے کہ اے ہرمالا، حسین پر سب ایک ساتھ تیر چلاؤ۔ اس کے بعد میں ہزاروں کی فوج نے امام حسین کے اوپر ایک ساتھ تیر چلانا شروع کر دیا۔ حضرت امام حسین کبھی فوج کی طرف جاتی تو کبھی خیموں کی طرف۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ جس جس کے پاس میں جو جو چیز ہے اس کو پھینک کر مارو۔ اس کے بعد میں کسی نے نیزہ مارا تو کسی نے تلوار پھینکنی شروع کر دی، تو کوئی تیر مار رہا تھا تو کوئی پتھر اٹھا کر مار رہا تھا، اور جس کے پاس میں مارنے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا وہ کربلا کی گرم مٹی کو اٹھا کر مارنے لگا۔ اتنے میں کربلا کے میدان میں اذان کی آواز گونجنے لگی اور گیپ سے آواز آئی، اے حسین رک جاؤ، تم کامیاب ہو گئی۔ امام حسین نے جیسے ہی یہ سنا تو اپنا سر جھکا لیا اور اپنے ہاتھ روک لیے اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگی۔ اس کے بعد میں وہ پتھر، نیزے، تلواریں، تیرے اور کربلا کی گرم مٹی آپ کے جسم پر لگتی رہی۔ اتنے میں حضرت امام حسین اپنے گھوڑے کی پیٹھ سے زمین پر آ گرے۔ عمر بن سعد نے سوچا کہ یہی ایک موقع ہے انہیں قتل کرنے کا۔ یہ دیکھ کر عمر سعد چلایا اور اپنے لوگوں سے کہنے لگا کہ کھڑے کھڑے کیا دیکھ رہے ہو، جاؤ اور حسین کا سر قلم کر دو، تاکہ یہ خبر پھر ہم یزید تک پہنچائے اور ہمیں انعام ملے۔ اس کے بعد میں جو بھی کوئی امام حسین کا سر قلم کرنے کے لیے آپ کے پاس جاتا ہے تو امام حسین کی آنکھوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ نظر آتا ہے۔ یہ دیکھ کر وہ کانپنے لگ جاتا ہے اور روتا ہوا واپس آ جاتا ہے۔ اتنے میں سمر کہتا ہے کہ یہ کام تم سے نہیں ہوگا، لاؤ خنجر مجھے دو۔ پھر سمر خنجر لے کر امام حسین کے قریب میں جاتا ہے۔ اس وقت حضرت امام حسین کا سر سجدے میں ہوتا ہے۔ سمر خنجر کو امام حسین کی گردن پر رکھ دیتا ہے اور جیسے ہی چلانے لگتا ہے تو سمر دیکھتا ہے کہ امام حسین کچھ پڑھ رہے ہیں۔ سمر مسکرایا اور سوچنے لگا کہ شاید امام حسین کو اپنے کیے پر پچھتاوا ہو رہا ہے۔ یہی سوچ کر اس نے اپنا کان لگا کر سننا شروع کر دیا۔ امام حسین کہہ رہے تھے کہ اے اللہ، ہماری شہادت کو قبول فرما، میں نے تمہارے دین کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا ہے۔ یا اللہ، تو گواہ رہنا، تیرے نبی کے نواسے نے تیرے دین کے لیے سب کچھ لٹا دیا ہے۔ سمر نے دیکھا کہ امام حسین تو اس حالت میں بھی اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں اور اپنے رب کی حمد و ثنا بیان کر رہے ہیں، تو یہ دیکھ کر سمر بہت حیران ہوا۔ اتنے میں حضرت امام حسین نے اپنی آنکھیں کھول لی تو سمر کو اپنے پاس میں دیکھ کر کہا کہ اے بدبخت، کیا تجھے پتا نہیں کہ میں کون ہوں؟ تو سمر نے کہا کہ ہاں مجھے پتا ہے، تو رسول اللہ کا نواسا ہے، علی کا بیٹا ہے اور فاطمہ کا لال ہے۔ امام حسین نے کہا کہ پھر بھی تو میرا قتل کرنے جا رہا ہے۔ تو سمر نے کہا کہ تجھے قتل کر کے مجھ کو سونا ملے گا، مجھے حکومت ملے گی۔ امام حسین نے فرمایا کہ کیا تجھے پتا نہیں میں جنت کا سردار ہوں؟ کیا تجھے اپنی جنت کی فکر نہیں ہے؟ اس کے بعد میں سمر ہنستا رہا اور امام حسین کی گردن پر خنجر چلاتا رہا اور امام حسین اللہ کا ذکر کرتے رہے۔ اس طرح سے نواسۂ رسول کا سر مبارک تن سے جدا ہو گیا۔ پھر لوگوں نے کہا کہ لوٹو، اہل بیت کے خیموں کو لوٹ لو۔ اس کے بعد میں یزید کی فوج نے ایک ایک کر کے ہر چیز کو لوٹنا شروع کر دیا۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ یزید کا حکم ہے کہ سب کے سر کو جسم سے الگ کر کے میرے پاس لایا جائے
और लाशों पर घोड़े दौड़ाए जाएं, ताकि दुनिया को ये मालूम हो जाए कि यजीद के सामने जो भी आएगा उसकी बहन बेटियों को वो बेपर्दा कर देगा। उसके बाद में सबके सर को तन से जुदा कर दिया गया और लाशों पर घोड़े दौड़ाई गई। नवासाई रसूल को पामाल किया गया। इधर यजीद की फौजें खुशियां मना रही थी और उधर रसूलुल्लाह की बेटियां रो रही थी। बस इतनी देर में अंधेरा छा गया। 61 हिजरी 10 मुहर्रम का वो दिन था जब अंधेरा वक्त से पहले ही छा गया। सलाम हो करबला के शहीदों पर, सलाम हो हजरत इमाम हुसैन पर।